अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक होंगे। दोस्तों, मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद आप सबको ट्रेजर एनएफटी की लेटेस्ट न्यूज़ और अपडेट से आगाह करना है। वैसे तो ट्रेजर एनएफटी पे आजकल मुश्किल टाइम चल रहा है, तो उसके साथ ही स्कैमर्स भी बहुत ज़्यादा एक्टिव हुए हैं और इसके अलावा कुछ लोग फेक न्यूज़ भी बहुत ज़्यादा फैला रहे हैं ट्रेजर एनएफटी के बारे में, जो कि बिल्कुल फेक हैं। तो इसलिए मैंने सोचा कि ट्रेजर एनएफटी के ऑफिशियल चैनल्स से आपको ऑफिशियल अपडेट से आगाह करूँ। तो ये जो जितने भी ट्रेजर एनएफटी के ऑफिशियल चैनल्स हैं उन सब के साथ ये ऊपर जैसे ये आप देख सकते हैं स्कैम लिखा हुआ आ चुका है, तो इसलिए वो पोस्टें ना ही कॉपी होती हैं ना ही उनका स्क्रीनशॉट दिया जा सकता है। तो इसलिए मैं इस तरह की वीडियो बना रहा हूँ, दूसरे मोबाइल से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो अभी ये मैंने आपके सामने ट्रेजर एनएफटी का जो स्टार एम्बेसडर्स वाला ऑफिशियल ग्रुप है वो मैंने ओपन किया हुआ है, जिसमें कल रात 12 बजे के बाद डेविड ने कुछ मैसेजेस किए थे। तो ये सारे मैसेजेस मैं आपको अभी पढ़ के तो नहीं सुना सकता, लेकिन इनका मैं आपको मुख्तसर सा खुलासा बता देता हूँ। लेकिन फिर भी आप अगर ख़ुद पढ़ना चाहें तो मेरी वीडियो पॉज करके आप ये पढ़ सकते हैं। मैं ये आहिस्ता आहिस्ता स्क्रॉल कर लेता हूँ, तो आप वीडियो पॉज करके ये पढ़ सकते हैं। उसके बाद मैं आपको ये सारा कुछ बताता हूँ कि ये डेविड के इन मैसेजेस का मकसद क्या था और वो क्या कहना चाहता है और ट्रेजर एनएफटी के बारे में आगे क्या होने वाला है। तो ये सारी अपडेट्स मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो जिसने ये मैसेज पढ़ने हो वो खुद ही पढ़ लेगा। मैंने ये सारे स्क्रॉल करके वीडियो में दिखा दिए हैं, तो वीडियो पास करके वो पढ़ सकता है। लेकिन मैं आपको इन शॉर्ट बता दूं कि डेविड ने इन मैसेजेस में क्या बोला है। डेविड ने ये बोला है कि आई एम सॉरी टू टेल यू दैट माई ऑपरेशन टीम एंड आई टर्मिनेटेड आवर एम्प्लॉयमेंट पार्टनरशिप विद ट्रेजर एनएफटी। डेविड ने और उसकी टीम ने ट्रेजर एनएफटी से जो उनकी जो एम्प्लॉयमेंट और पार्टनरशिप थी उससे रिज़ाइन कर दी है। डेविड ने और उसकी पूरी जो ऑपरेशन टीम थी उसने रिज़ाइन कर दिया ट्रेजर एनएफटी से। तो ट्रेजर एनएफटी के बारे में डेविड ने ये बोला है कि ट्रेजर एनएफटी का जो प्लेटफॉर्म है वो चलता रहेगा। 75 कंट्रीज़ में 3 साल से चल रहा है, तो आगे भी चलता रहेगा। लेकिन इस वक्त जो ट्रेजर एनएफटी के जो हालात हैं उसकी वजह जो है वो ट्रेजर एनएफटी का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है। मतलब जो ट्रेजर एनएफटी के डायरेक्टर्स वगैरह हैं ना, उनका जो पैनल बना हुआ है। तो डेविड ने इस सारी सिचुएशन का ज़िम्मेदार उनको ठहराया है कि उनकी गलत पॉलिसियों की वजह से और उनका जो रिवार्ड्स और गिफ्टिंग वाला सिस्टम है जो उन्होंने ऑफ़र्स दिए हैं, वो उसने जो डायरेक्टर्स हैं, जो ट्रेजर एनएफटी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, उन्होंने गलत ऑफ़र्स दिए हैं, गलत इनाम डिस्ट्रीब्यूशन की है, जिसकी वजह से आज ट्रेजर एनएफटी इस हालात में पहुंच चुकी है कि लोगों के विड्रॉ वगैरह नहीं आ रहे। तो डेविड ने अपनी जो उसने रिज़ाइन पुट की है, जो उसने ट्रेजर एनएफटी से रिज़ाइन कर लिया है, उसकी भी वजह यही बताई है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं। और साथ ही उसने ये भी बताया कि इस वक्त जो ट्रेजर एनएफटी के हालात चल रहे हैं उनकी वजह भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और उनके गलत डिसीजंस हैं। ठीक हो गया। तो मज़ीद ट्रेजर एनएफटी के बारे में डेविड का ये कहना है कि जो ट्रेजर एनएफटी का जो ऑडिट वगैरह चल रहा है वो अभी चलता रहेगा। एक वजह ये भी है ट्रेजर एनएफटी पे जो इफ़ेक्ट आया उसकी वजह ये भी है कि एक ऑडिट चल रहा है जो कि पता नहीं कब तक कंप्लीट होगा। उसने एग्जैक्ट तो नहीं बताया, लेकिन एक हिंट सा दिया है कि ये काफ़ी ज़्यादा टाइम लग सकता है। ये जैसा कि यहाँ पे एक बताया गया है, ये देखें 150 से 300 दिन के दरमियान लग सकते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा टाइम बताया उन्होंने कि एक ऑडिट है वो कंप्लीट होगा और ट्रेजर एनएफटी के जो विड्रॉ है वो तब नॉर्मल होंगे जब ट्रेजर एनएफटी की यूएस मार्केट में, स्टॉक मार्केट में जब लिस्टिंग होगी। उसके बाद वो जो अपडेट्स वगैरह हैं, विड्रॉ वगैरह हैं, वो सारा कुछ नॉर्मल हो जाएगा। तो अब मज़ीद डेविड ने ये सारी बातें करने के बाद, ट्रेजर एनएफटी के बारे में ये सारी डिटेल्स से बात करने के बाद उसने बोला है कि ये देखें, आई एम वेरी डिसअपॉइंटेड विद द रॉन्ग डिसीजंस मेड बाय ट्रेजर एनएफटी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। एज ए सीनियर एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ द ग्लोबल एनएफटी कम्युनिटी आई फील एंग्री एंड रिग्रेटफुल लाइक ऑल एनएफटी एंथियसिस्ट। मतलब वो हमारा हमदर्द बन के कह रहे हैं कि जिस तरह आप सब लोगों को दुख हुआ है और आप सब लोग गुस्सा हैं ट्रेजर एनएफटी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स पे, इसी तरह मैं भी उनसे मायूस हुआ हूँ और मैं भी उन पे गुस्सा हूँ उनके गलत डिसीजंस की वजह से।
تو باقی وڈرا اور سیلری کے بارے میں بھی انہوں نے یہی بتایا ہے، ڈیوڈ نے یہی بتایا ہے کہ وہ جو ہیں وڈرا اور سیلریز وغیرہ اگلے 150 سے 300 دن کے درمیان میں آ سکتا ہے، یا اس سے بھی کم ٹائم لگ سکتا ہے۔ تو مزید ڈیوڈ نے اور اس کی ٹیم نے یہ بولا ہے کہ ہم نے اپنا ایک پروجیکٹ لانچ کیا جس کا نام ہے میجک این ایف ٹی۔ میجک این ایف ٹی ول بی دا برانڈ آف آور ایلائٹ آپریشن ٹیم اینڈ وی ول کنٹینیو ٹو اسٹرینتھن کوپریشن ود ویل نون کرپٹو کرنسی ایکسچینجز سچ ایز بائنانس، کوائن بیس، اوکے ایکس، ETC۔ تو اب ڈیوڈ کا یہ کہنا ہے کہ جو میجک این ایف ٹی ہے، جو ڈیوڈ اور اس کی ٹیم نے خود کریٹ کیا ہے نیا پروجیکٹ، تو یہ کہتا ہے کہ اب میجک این ایف ٹی جو ہے یہ برانڈ پلیٹ فارم ہوگا، اور ہم جو ویل نون کرپٹو کرنسی کی ایکسچینجز ہیں، اوکے ایکس، بائنانس وغیرہ، ان کے ساتھ اپنی پارٹنرشپ بھی جاری رکھیں گے جس طرح ٹریئر این ایف ٹی کی پارٹنرشپ تھی۔ تو اب میجک این ایف ٹی کو یہ سپورٹ کر رہے ہے ڈیوڈ، اس کے بارے میں مزید ڈیٹیلز اس نے بتائی ہیں۔ تو نیچے میجک این ایف ٹی کا لنک وغیرہ بھی شیئر کیا ہے ڈیوڈ نے۔ تو اب میرے خیال میں میجک این ایف ٹی جہاں تک میں نے دیکھا ہے اسے جوائن نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ایک طرح سے یہ بھی بالکل ٹریئر این ایف ٹی کی طرح کی ویب سائٹ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں جو لیولز وغیرہ ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں $50 سے لیول 1 پہ جو انکم ہے، انکم بھی سیم ہے، آگے لیولز بھی سیم ہے، انویسٹمنٹ بھی سیم ہے، ہر چیز سیم ہے، 100% ٹریئر این ایف ٹی کو کاپی کیے گئے۔ تو اگر ہم ڈیوڈ کی باتوں پہ یقین کر کے، اس بات پہ اگر ہم یقین کر لیتے ہیں کہ ڈیوڈ صحیح کہہ رہا ہے اور یہ میجک این ایف ٹی بالکل صحیح ہے، تو اگر ہم اسے جوائن کر لیتے ہیں اور اگر یہ ہفتے بعد ہی بھاگ گئی، لوگوں کے ڈپازٹ لے کر اگر بھاگ گئی، تو پھر ہم کیا کریں گے؟ تو جہاں تک میرا خیال ہے تو ہمیں اس میجک این ایف ٹی پہ یقین نہیں کرنا چاہیے، اور ڈیوڈ کی باتوں میں بھی نہیں آنا چاہیے۔ کیا پتہ ڈیوڈ نے جو کمیونٹی کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے اس کے بعد ٹریئر این ایف ٹی کمپنی نے ڈیوڈ کو نکال دیا ہو، اور اس کے بعد ٹریئر این ایف ٹی، اس کے بعد ڈیوڈ نے خود ہی اپنا ایک نیا پلیٹ فارم بنا کے مزید لوگوں کو لوٹنے کا پلان بنا لیا ہو۔ تو اس لیے میرے خیال میں میجک این ایف ٹی جوائن نہیں کرنی چاہیے، اور مزید ہمیں ٹریئر این ایف ٹی کا ویٹ کرنا چاہیے، کیونکہ میجک این ایف ٹی کے آنے کے بعد اب ٹریئر این ایف ٹی کے جو آفیشیل چینلز ہیں انہوں نے بھی اب ٹریئر این ایف ٹی کے بارے میں مزید اپڈیٹس وغیرہ دینی ہیں اور اپنے کام کو تیز کرنا ہے۔ تو ہمیں فی الحال ٹریئر این ایف ٹی کا ویٹ کرنا چاہیے۔ مزید آپ جھوٹی خبروں کے، پروپیگنڈے کے، آپ نے ان پہ یقین نہیں کرنا۔ جو آج کل بہت زیادہ فیک چینلز وغیرہ بنے ہوئے ہیں جو جھوٹی خبریں پھیلا رہے ہیں، فیک نیوز پھیلا رہے ہیں، ان پہ بھی آپ نے یقین نہیں کرنا۔ آفیشیل جو چینل ہے ٹریئر این ایف ٹی کا، جہاں پہ ٹریئر این ایف ٹی کی آفیشیل اپڈیٹ آئے گی، وہ یہ ہے، وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ رہا، یہ ٹریئر این ایف ٹی کا آفیشیل چینل ہے جہاں پہ کوئی بھی اپڈیٹ آتی ہے، ٹریئر این ایف ٹی آگے /ANN، یہ ٹریئر این ایف ٹی کا آفیشیل چینل ہے۔ اس پر جو بھی اپڈیٹ آئے گی ہم اس کو فالو کریں گے، ٹھیک ہو گیا۔ مزید جو گروپس بنائے ہوئے ہیں ٹریئر این ایف ٹی کے، سیلری والا گروپ ہے، یہ اسٹار ایمبیسڈر کے سرٹیفکیٹس والا گروپ ہے، اور ٹریئر این ایف ٹی کی جو سیلریز والا گروپ ہے جس کا مینیجر ڈیوڈ ہے۔ تو مزید ہم ڈیوڈ کی باتوں پہ بھی یقین نہیں کر سکتے۔ ڈیوڈ نے تو اپنی ساری ڈیٹیل سے باتیں بتا دی ہیں، اور اس نے ٹریئر این ایف ٹی کو الوداع کہہ کر میجک این ایف ٹی کے نام سے اپنا پلیٹ فارم شروع کر لیا ہے، لیکن جب تک ہم ٹریئر این ایف ٹی کی طرف سے کلیئر نہیں ہوتے تب تک ہم نے میجک این ایف ٹی کی طرف نہیں بڑھنا۔ تو یہ ساری اپڈیٹس تھیں فی الحال کے لیے۔ تو مزید میں آپ سب کو یہی کہوں گا کہ آج کل بہت زیادہ فیک نیوز پھیل رہی ہیں، تو آپ نے کسی بھی فیک نیوز کو آپ نے فالو نہیں کرنا۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، جو بھی آفیشیل نیوز ہوگی آپ کو یہاں پہ مل جائے گی، یا پھر مزید جو ٹریئر این ایف ٹی کا بالکل آفیشیل چینل ہے، اتھینٹک چینل ہے، وہ یہ ہے، اسی سے آپ کو 100% آفیشیل نیوز ملے گی۔ اس کے علاوہ جتنے بھی چینلز ہیں ان سے آپ کو فیک نیوز ملیں گی۔ واٹس ایپ وغیرہ پہ جو چینل بنے ہوئے ہیں، یا جو انسٹاگرام وغیرہ پہ چینل بنے ہوئے ہیں جو مینول وڈرا کی باتیں کرتے ہیں، یا پھر مطلب کہ عجیب عجیب جو باتیں بالکل آفیشیل ہیں ہی نہیں، وہ باتیں وہ کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ ساری فیک نیوز ہوتی ہیں، آپ نے ان پہ دھیان نہیں دینا۔ تو یہ آفیشیل چینل ہے، اس کی اپڈیٹس پہ ہم نے نظر رکھنی ہے۔ اس کے علاوہ مزید اگر کوئی اپڈیٹ ہوگی تو وہ میں آپ تک پہنچا دوں گا۔ اب تک کے لیے یہی اپڈیٹ تھی، تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اوکے دوستو، اللہ حافظ۔